शुगर शक्री में क्या होता है कि आपका जो शुगर है वो ब्लड में भी हाई होता है और आपके पेशाब में भी शुगर बहुत ज़्यादा मिकदार में खारिज होता है और आपकी जो इंसुलिन है वो बहुत ही कम हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ मुस्तन सर। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अक्सर दोस्तों के मैसेज आते हैं कि डॉक्टर साहब हमें हाई ब्लड प्रेशर, हाई कोलेस्ट्रॉल का मसला है, और इसी के साथ चंद दोस्त अहबाब वो भी हैं कि जिनको शुगर का भी मसला है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर किसी पेशेंट का हाई ब्लड प्रेशर का मसला है, हाई कोलेस्ट्रॉल का मसला है और इसी के साथ अगर उसे शुगर भी है तो वो जो है क्या करेगा। मैं अपना जो नुस्खा है वो आपको नहीं बताऊंगा। हम बात करेंगे उसकी जो पाकिस्तान का नहीं है बल्कि ऐसे ममालिक में वो रहता है जहां पर अपने आप को मनवाना कोई आसान काम नहीं। उसने अपने आप को मनवाया और अपना जो नुस्खा है उसने अपनी ज़िंदगी में जो है किसी को भी नहीं बताया। अपने आप को उसने मनवा भी लिया, दौलत जो है उसने हासिल भी की, लेकिन बदकिस्मती से उसने अपना नुस्खा जो है किसी को नहीं बताया। और अलबत्ता जब उसकी डेथ हुई तो उसके 2 साल बाद, डेथ होने के 2 साल बाद जो है उसकी बेटी ने उसका जो नुस्खा था वो बताया लोगों को। तो लिहाजा हम बात करते हैं आयरलैंड के एक मशहूर डॉक्टर थे जिन्होंने शोहरत हासिल की कल्बी तकलीफात के जितने भी पेशेंट थे उनको कवर करने की। उनके घर के बाहर जो है हज़ारों की तादाद में इतने ज़्यादा पेशेंट होते थे, इतने ज़्यादा मरीज़ होते थे, सभी को मसला होता था ये जो है दिल का। यानी किसी को हाई ब्लड प्रेशर का मसला है, किसी का जो दिल है वो बढ़ा हुआ है, किसी को जो है कोलेस्ट्रॉल का मसला है, किसी के जो वेन्स हैं, शरियानें जो हैं वो बंद हो चुकी हैं, फैल चुकी हैं। यानी जितने भी पेशेंट आते थे उनका ताल्लुक होता था कल्बी तकलीफात के साथ। तो लिहाजा उनका जो मशहूर नाम है वो था डॉक्टर ग्रीन। मैं जो है आपको बता देता हूँ, डॉक्टर काशीराम है मेरे पास। ये बुक जो है आप लाजमी स्टडी करें, इससे जो है आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। अच्छा, डॉक्टर ग्रीन जो है इन्होंने एक नुस्खा तैयार किया। नुस्खा यानी एक मेडिसिन जो है वो तैयार की जिसका नाम था क्रेटिगस। क्रेटिगस जो है ये अपने कल्बी तकलीफ वाले जितने भी पेशेंट थे उनको यूज़ लाजमी करवाते थे। यूज़ करवाने का इनका मकसद ये होता था कि जितने भी पेशेंट थे कल्बी तकलीफात वाले वो सारे के सारे कवर होते थे और प्रैक्टिकली जो है इन्होंने आजमाया। दोस्तों, डॉक्टर ग्रीन जो है जिन्होंने ये नुस्खा यानी ये जो मेडिसिन है ये तैयार की, फिर इन्होंने इस नुस्खा से, इस मेडिसिन से बहुत ज़्यादा पेशेंट जो है वो कवर किए। दौलत जो है इन्होंने अच्छी खासी हासिल की, बहुत ज़्यादा कमाई की, लेकिन बदकिस्मती से इन्होंने अपना नुस्खा किसी को नहीं बताया। अलबत्ता इनकी ज़ुबानी जो है हमें कुछ भी नहीं मिला कि ये नुस्खा उनको कैसे फ़ायदा देता था। हाँ, एक डॉक्टर है जिनका नाम है जीनिंग। डॉक्टर जीनिंग जो है इन्होंने ये नुस्खा हासिल किया डॉक्टर ग्रीन की जो बेटी थी उससे, और ये भी इन्होंने डॉक्टर ग्रीन की डेथ के 2 साल बाद जो है डॉक्टर जीनिंग ने ये नुस्खा हासिल किया। अच्छा, वो क्या कहते हैं कि जब मैंने ये नुस्खा तैयार किया तो मैंने अपने पहले उस मरीज के ऊपर जो है ये नुस्खा आजमाया जिसकी एज तकरीबन 73 ईयर। एक बूढ़ा आदमी जिसकी एज कितनी है 73 ईयर, 73 साल। वो कहते हैं कि मेरे पास ये पेशेंट आता है, इतना ज़्यादा कमज़ोर है और इसकी जो नब्ज़ है वो इतनी तेज़ होती है कि 1 मिनट में 185 दफ़ा जो है नब्ज़ धड़कती हुई 1 मिनट में महसूस होती है, और इसी के साथ जो है इनका जो दिल है वो बड़ा हुआ है ये कहते हैं, और गशी का जो है इन पर आलम भी है, और सांस की इनको तंगी है, थोड़ा सा चलते हैं तो सांस की तंगी इनको होना शुरू हो जाती है। लिहाजा इन्होंने क्या किया, फ़ौरन से पहले ये जो क्रेटिगस है इसके 10 कतरे एक गिलास में डाले, उसमें जो है इन्होंने आधा गिलास भर लिया पानी से। वो जो पानी जिसमें क्रेटिगस को डाला था इन्होंने पेशेंट को पिला दिया। ये जो मेडिसिन है इस्तेमाल करने के ठीक 15 मिनट बाद इन्होंने क्या रिजल्ट लिया कि वो जो नब्ज़ की रफ्तार थी 185 वो आ गई 126 पर। वो जो सांस की तंगी थी वो भी नॉर्मल हुई, इसके साथ इनको जो घबराहट थी वो भी कवर हुई। वो जो नब्ज़ जो है वो भरी हुई थी वो भी नॉर्मल होना शुरू हो गई।
انہوں نے مزید ویٹ کیا تقریباً 10 سے 15 منٹ. وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ وہ جو نبض ہے وہ آ گئی 126 سے 110 پر. اسی کے ساتھ جو ہے ان کی جو سانس کی تنگی تھی وہ بھی کور ہوئی. ان کو جو بہت زیادہ کمزوری گھبراہٹ محسوس ہو رہی تھی وہ بھی آہستہ آہستہ بہتر ہو چکی ہے. انہوں نے کیا کیا کہ مزید 1 گھنٹے بعد کریٹیگس کو مزید اسی پیشنٹ کو یوز کروایا، استعمال کروایا. وہ کہتے ہیں کہ یہ پیشنٹ پچھلے 10 دنوں سے سو نہیں پایا تھا، تکلیف کی وجہ سے، بے چینی کی وجہ سے اور نبض کی وجہ سے، ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے. کہتے ہیں کہ ان کو پہلی دفعہ نیند آئی. اب یہ تو ہے ڈاکٹر جیننگ کا ایک پیشنٹ اور کریٹیگس کے بارے میں ایک دلیل. اب ہم بات کرتے ہیں کہ بورک مٹیریا میڈیکا جو ہے کریٹیگس کے بارے میں کیا کہتی ہے. لہذا ہم جو ہے آپ کو بتاتے ہیں کہ بورک مٹیریا میڈیکا کریٹیگس کے بارے میں کیا کہتا ہے. کہتے ہیں کہ دل کی چال بے قاعدہ ہو، شریانوں میں سختی آ جائے، شریانوں میں چونا جو ہے وہ جم جائے. اب چونا کیا ہوتا ہے؟ چربی. چربی کیا ہوتی ہے؟ کولیسٹرول. اور اسی وجہ سے شریانے سخت ہو جائیں، آسا آسا بلاک بھی ہو جائیں، بند ہو جائیں. اچھا یہ مسئلہ ہو. اور اسی کے ساتھ کہتے ہیں کہ معمولی محنت کرنے سے سانس کی تنگی آ جائے اور دل پھیل جائے، دل بڑا ہو جائے، نبض تیز ہو، بے قاعدہ ہو، کمزور ہو. دیکھیں دوستو، دل کی تکلیفات جو ہیں وہ بھی آ گئی، شریانوں کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی آ گئی اور نبض کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی آ گئی. اب یہ دلیل ہے ہمارے پاس کہ کریٹیگس لہذا نبض کے مسائل، شریانوں کے مسائل، ہائی بلڈ پریشر کی جو مین ریزنز ہیں یہ سبھی کو کور کرتی ہے سنگل کریٹیگس. کیوں؟ اب کریٹیگس کو آپ نے یوز کیسے کرنا ہے؟ ادھر لکھا ہوا ہے کہ 15 قطرے آپ نے یوز کرنے ہیں پانی میں ڈال کر صبح دوپہر شام. جب آپ کا جو ہارٹ ہے، نبض ہے، شریانے ہیں یہ نارمل ہو جائیں تو آپ جو ہے اس میڈیسن کو آہستہ آہستہ بند کر دیں. لیکن میں نے شروع میں کہا تھا کہ بعض ایسے پیشنٹ بھی ہیں جن کو ڈائبٹیز کا مسئلہ ہے، شوگر کا مسئلہ ہے. اور شوگر کون سا ہے؟ جو شوگر ہوتا ہے شکری. شکری میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو شوگر ہے وہ بلڈ میں بھی ہائی ہوتا ہے اور آپ کے پیشاب میں بھی شوگر بہت زیادہ مقدار میں خارج ہوتا ہے اور آپ کی جو انسولین ہے وہ بہت ہی کم ہو جاتی ہے. اگر یہ مسائل ہوں تو آپ نے اسی نسخہ کے ساتھ ایک میڈیسن اور ہے جس کا نام ہے سائزیجیم. سائزیجیم جو ہے آپ نے یوز کرنی ہے. آپ نے اس کو لینا ہے مدر ٹنکچر میں. کریٹیگس کو بھی آپ نے لیا تھا مدر ٹنکچر میں اور آپ نے سائزیجیم کو بھی لینا ہے مدر ٹنکچر میں، یعنی کیو طاقت میں. یہ آپ کو جو ہے کسی بھی ہوم اسٹور سے میڈیسن مل جائے گی بآسانی. اچھا سائزیجیم کو آپ نے صبح دوپہر شام پانی میں ڈالنا ہے 15 قطرے، یعنی سائزیجیم کے 15 قطرے جو ہے آپ نے آدھا گلاس یا 1 گلاس پانی لینا ہے، اس میں 15 قطرے ڈال لینے ہیں. وہ آپ نے یوز کرنا ہے پانی صبح دوپہر شام. یاد رکھیں کریٹیگس کو آپ نے کھانا کھانے کے فوراً بعد یوز کرنا ہے اور سائزیجیم کو کریٹیگس سے آدھا گھنٹہ بعد آپ نے یوز کرنا ہے. فوراً یا ایک ساتھ دونوں کو ملا کر یوز نہیں کرنا. انشاءاللہ یہ جو 2 نسخے ہیں دونوں سے آپ کے 3 مسائل کور ہو سکتے ہیں. یعنی آپ کا جو ہائی بلڈ پریشر ہے وہ کور ہوگا، کولیسٹرول کا جو مسئلہ ہے وہ کور ہوگا اور جو شوگر کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ کور ہو جائے گا. اور جو آپ کے پیشاب میں شوگر بہت زیادہ مقدار میں آتی ہے، خارج ہو رہی ہے اور اسی کے ساتھ آپ کو کمزوری بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے، یہ بھی انشاءاللہ آپ کے مسائل کور ہو جائیں گے. مزید دوستو اگر آپ کا کوئی اور مسئلہ ہے ویڈیو کے نیچے کمنٹ لازمی کریں. مزید دوستو آپ کی جو ہماری ویڈیو کے متعلق، ہمارے نسخے کے متعلق جو رائے ہے وہ ہمیں آپ لازمی بتائیں. آپ دوستوں کی محبت کا بہت شکریہ. ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. السلام علیکم.